बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबको खुश आमदीद पढ़ाकू के चैनल पे। आज जिस टॉपिक को हम डिस्कस करने जा रहे हैं ये बेहद ज़रूरी है, क्योंकि बच्चों के एग्ज़ाम सर पर हैं। एनुअल बोर्ड एग्ज़ाम्स की डेट शीट तकरीबन पाकिस्तान के तमाम बोर्ड्स ने अनाउंस कर दी है, और बच्चे अभी भी इस शशोपंज में हैं कि तैयारी जो है वो एग्ज़ाम्स की किस तरीके से की जाए। क्या ऐसा तरीक़ाकार अपनाया जाए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स बोर्ड एग्ज़ाम्स के अंदर स्कोर कर सकें। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं थोड़ा सा आपको समझाऊंगा कि तैयारी करते हुए एग्जाम्स की आपने किन चीज़ों पर फोकस करना है और किन चीज़ों से इज्तनाब करना है। तो कोई भी सब्जेक्ट है बहरहाल जिसकी आप तैयारी शुरू करने जा रहे हैं। मैं पंजाब बोर्ड्स की अगर बात करूं तो सबसे पहला पेपर मैट्रिक क्लास का इंग्लिश का अनाउंस हो चुका है। अब अगर आपने तैयारी करनी है किसी भी पेपर की, चाहे वो इंग्लिश है या कोई साइंस सब्जेक्ट्स का पेपर है, तो आपने सबसे पहले ये गलती नहीं करनी कि लॉन्ग क्वेश्चंस पे सबसे पहले चले जाएं। अक्सर बच्चे ये गलती करते हैं, अपना ज्यादातर टाइम शुरू में ही लॉन्ग क्वेश्चंस पे गुजार देते हैं, और वो क्वेश्चन जो कि सबसे ज्यादा मार्क्स कैरी करता है और सबसे ज्यादा इजी है उसको एंड पे छोड़ देते हैं। उससे क्या होता है कि ओवरऑल जब ग्रेडिंग होती है, जब स्कोर आता है, जब परसेंटेज बनती है, तो उसके अंदर उनके मार्क्स उस मुताबिकत से नहीं आते जिस तरीके की उन्होंने तैयारी की होती। तो सबसे पहली बात जो आपने अपने पल्ले बांधनी है कि किसी भी सब्जेक्ट की तैयारी करते हुए सबसे पहले आपने उसका मारूजी हिस्सा प्रिपेयर करना है, उसका ऑब्जेक्टिव पोर्शन प्रिपेयर करना है। अब जब आप ऑब्जेक्टिव पोर्शन को मुकम्मल तौर पे तैयार कर लेंगे तो आप समझ लें कि आपने 30% अपना पेपर तैयार कर लिया है और पीछे 70% पेपर रह गया। अब क्योंकि ऑब्जेक्टिव पोर्शन सबसे ज्यादा आसान होता है, तो वो बच्चे जो पढ़ाई में कमजोर हैं वो भी बड़ी आसानी से इस पोर्शन को प्रिपेयर कर लेते हैं, और एक अंदरूनी एतमाद उन बच्चों में पैदा हो जाता है कि चलें मेरा कुछ ना कुछ हिस्सा पेपर का तो तैयार है, और ये बूस्ट उन्हें हेल्प करता है आगे शॉर्ट क्वेश्चंस की प्रिपरेशन में और लॉन्ग क्वेश्चंस की प्रिपरेशन में। तो सबसे पहले आपने मेरी बात पर अमल करते हुए एमसीक्यूज के क्वेश्चन को तैयार करना है। मैथमेटिक्स इंग्लिश के अंदर 15 मार्क्स का ये क्वेश्चन मैट्रिक क्लासेस के लिए है, और लैंग्वेजेस के अलावा जो साइंस सब्जेक्ट्स हैं, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, वहां पे ये 12 मार्क्स का क्वेश्चन है आउट ऑफ 60 मार्क्स। अब ये बेहद अहम नंबर है, और ये वो नंबर है जो कि मुकम्मल लिए जा सकते हैं। 12 में से 12 नंबर, 15 में से 15 नंबर आप बड़ी आसानी से ले सकते हैं। करना आपने सिर्फ ये है कि सबसे पहले एक्सरसाइजेस के तमाम एमसीक्यूज को अज़बर कर लेना है, फिर आपने पास्ट पेपर्स के एमसीक्यूज की तरफ जाना है और उनको भी अच्छे तरीके से याद करके और प्रैक्टिस टेस्ट के जरिए उसको 1 मरतबा, 2 मरतबा, 3 मरतबा रिवाइज करके अपने वो 12 नंबर, अपने वो 15 नंबर और इन सम केसेस वो 20 नंबर का पोर्शन अपना साइड पे कर लें। उसके बाद सेकंड स्टेप आपने पेपर के सबसे बड़े पोर्शन की तरफ जो है वो लेके जाना है, और वो क्वेश्चन है शॉर्ट क्वेश्चंस का, यानी कि मुख्तसर सवालात का। मुख्तसर सवालात आपको बड़ी आसानी से पास करवा सकते हैं और बड़ी आसानी से आपके ग्रेड को ए से A+ तक लेके जा सकते हैं, अगर आप थोड़ी सी अक्लमंदी से इसको तैयार करना शुरू करें। अब शॉर्ट क्वेश्चंस का जो क्वेश्चन है ये अमूमन 3 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है, और तीनों हिस्सों में आपने 8 में से 5 शॉर्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं मैट्रिक की साइंस सब्जेक्ट्स में, और इसी तरह से एफएससी के अंदर जो है वो आपने तकरीबन 8 शॉर्ट क्वेश्चन या 7 शॉर्ट क्वेश्चन एक एक हिस्से में से करने होते हैं। तो आपने इसके ऊपर फोकस करना है, पेयरिंग स्कीम को ज़हन में रखना है। आपको पढ़ाकू के चैनल पे भी, पढ़ाकू की वेबसाइट पे भी पेयरिंग स्कीम मिल जाएगी, फेसबुक पेज, ट्विटर पेज के ऊपर भी आपको पेयरिंग स्कीम मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक उसे डाउनलोड नहीं किया तो जल्दी से आप पहले फेसबुक पेज पे जाएं। पढ़ाकू की वेबसाइट मैं रिमाइंड करवा दूं, 20 मई को लाइव होने जा रही है इंशाअल्लाह ताला। आप उधर विजिट करके पेयरिंग स्कीम्स को डाउनलोड कर सकेंगे।
تو آپ نے پیئرنگ اسکیم ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے. اس کے بعد آپ نے ادھر کمبینیشن دیکھ لینا ہے کہ کس کس چیپٹر سے شارٹ کوسچن آ رہے ہیں کس کس سیکشن کے, اور پھر آپ نے ان چیپٹرز کے مطابق اپنے شارٹ کوسچنز کی پریپریشن کرنی ہے. ڈیفینیشنز کو سب سے زیادہ امپورٹنس دینی ہے. اس کے بعد کیونکہ اس سال اپلائیڈ اور اپلیکیشن شارٹ کوسچنز میں آپ کو 3 طرح کے سوالات اٹیمپٹ کرنے ہوں گے. ایک تو نالج بیسڈ کوسچن ہے جو کہ زیادہ تر پیپر کا آپ کا حصہ ہوں گے, جو کہ ڈیفینیشنز پہ مشتمل ہوں گے. یہی وجہ ہے کہ میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ ڈیفینیشنز سب سے پہلے آپ نے ہر چیپٹر کی تیار کرنی. پھر اپلیکیشن بیسڈ کوسچنز. اپلیکیشن بیسڈ کوسچنز میں آپ کو مختلف جو ٹیکنیکس آپ نے پڑھی ہیں, مختلف جو ٹاپکس آپ نے پڑھے ہیں, وہ روزمرہ لائف میں ان کی اپلیکیشنز کیا ہیں, ان کے استعمالات کیا ہیں, اس کے متعلق سوالات آپ کو پوچھے جائیں گے اس مرتبہ ایگزامز میں. اور تیسری جو نوعیت کے سوالات ہیں وہ ہے انڈرسٹینڈنگ بیسڈ, یعنی کہ کنسپچول کوسچنز. آپ کی ایکسرسائزز میں بھی سائنس سبجیکٹس کی کچھ کنسپچول کوسچنز موجود ہیں. کچھ کنسپچول کوسچنز آپ کو آپ کے ٹیچرز حضرات نے لکھوائے ہوں گے, ان کو بھی آپ نے غور سے دیکھنا ہے کیونکہ اس مرتبہ کے ایگزام پیپر میں کنسپچول اور اپلیکیشن بیسڈ کوسچنز کا بھی شمار لازمی ہوگا. تو شارٹ کوسچنز کا پورشن آپ نے تیار کرنا ہے, اور جب آپ کے شارٹ کوسچنز کے تینوں سیکشنز کا پورشن مکمل طور پہ تیار ہو جائے, اس کے بعد آپ نے لانگ کوسچنز پہ آنا ہے. اور لانگ کوسچنز کو ایک مرتبہ پھر لانگ کوسچنز کے لیے ایک مرتبہ پھر میری یہی ریکمنڈیشن ہے آپ کو کہ آپ نے لانگ کوسچنز کے لیے بھی پیئرنگ سکیمز کو فالو کرنا ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے کس چیپٹر میں سے لانگ کوسچن آئے گا اور کون سے ایسے چیپٹرز ہیں جن میں سے آپ نے لانگ کوسچنز کو سکپ کرنا ہے. تو آپ سب سے پہلے پیئرنگ سکیم کو اچھے طریقے سے سمجھ لیں, اپنے ٹیچر سے ڈسکس کر لیں. اس کے بعد آپ اپنے لیے بہترین کمبینیشن کا انتخاب کریں اور ان چیپٹرز کے لانگ کوسچنز کو ازبر کر لیں. کوئی بھی لانگ کوسچن مت چھوڑیں. آپ کے لیول پہ میں آپ کو یہی ایڈوائز کروں گا کہ جن چیپٹرز کا آپ نے انتخاب کر لیا ہے لانگ کوسچنز کے لیے, آپ ان چیپٹرز کو مکمل طور پہ تیار کریں, کیونکہ ہر سوال ایک جتنا اہم ہوتا ہے پنجاب کے تمام بورڈز میں. ایسا بالکل نہیں ہے کہ ایک سوال کی اہمیت زیادہ ہے اور دوسرے کی کم ہے, کیونکہ آپ کو آپ کے ایگزام کے دن سرپرائز ملے گا کہ جس سوال کو آپ سب سے زیادہ کم اہم سمجھ رہے تھے وہی سوال آپ کے پیپر میں سب سے اوپر لانگ کوسچنز کی فہرست میں لکھا ہوا آپ کو مل جائے گا. تو اس بات کا آپ نے خاص دھیان رکھنا ہے. جب آپ اپنے کمبینیشنز تیار کر لیں تو باقی جو مادہ اسباق ہیں ان کے صرف امپورٹنٹ کوسچنز آپ اپنے ٹیچر سے ڈسکس کرنے کے بعد انہیں یاد کر لیں, تو آپ کی تیاری مکمل 100% ہو جائے گی اور انشاءاللہ تعالی آپ مکمل سکور کرنے کے اہل ہو جائیں گے اپنے بورڈ کے ایگزامز میں. تو یہ کچھ ریکمنڈیشنز تھی میری بورڈ کے پریپریشن کے حوالے سے. ان کو پلے باندھ لیں, ان کے مطابق تیاری کریں. اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے اور کہ آپ کی محنت کو رنگ لگائے اور آپ بہترین سے بہترین مارکس اپنے بورڈ ایگزامز میں سکور کر سکیں. بہت زیادہ خوش رہیے, دوسروں کو خوش رکھیے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.